अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सईद उमर फारूक अपने चैनल उमर स्पीक्स की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, आज 15 रमज़ान मुबारक है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का रमज़ान जो है वो बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। और अल्लाह ताला से यही दुआ है कि इस रहमतों और बरकतों वाले महीने को अल्लाह ताला आपके लिए हकीकत में रहमतों और बरकतों वाला महीना बना दे। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, जो लोग मेरी कुछ एपिसोड्स को फॉलो करते आ रहे हैं, कि इस रमज़ान मुबारक में मैं आपकी खिदमत में कससुल अंबिया को पेश कर रहा हूँ। तो आज जिन नबी का किस्सा मैंने आपकी खिदमत में पेश करना है वो हैं हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम जो हैं वो भी अल्लाह ताला के बहुत ही प्यारे नबी थे और उन्होंने भी लोगों को दीन की तबलीग में बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया। और वो, अगर हम उनके कबीले की बात करें कि वो किस कबीले या किस शहर की तरफ या किस बस्ती की तरफ भेजे गए थे, तो उस इलाके का नाम था मदियन। और ये हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम के फ़ौरन बाद ही, यानी कि कुछ अरसे के बाद, कुछ टाइम के बाद ये कौम जो थी वो वहाँ पर मौजूद थी। और ये हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को और उनकी कौम के साथ जो कुछ हुआ उसको बहुत अच्छे तरीके से ये लोग जानते थे, बट फिर भी ये राह रास्त पर ये लोग नहीं आ रहे थे। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को इस कौम की तरफ भेजा कि आप इनको राह रास्त पर लेकर आएँ। तो पहले बात कर लेते हैं कि इस कौम में बुराइयां क्या क्या मौजूद थीं। जैसे हर कौम में बहुत सारी या कुछ मखसूस बुराइयां मौजूद थीं। पिछली जितनी भी एपिसोड्स आपने कवर की हों तो उसमें आपने देखा होगा। तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की जो कौम थी, जो कबीला मदियन में रहा करती थी, उनमें जो बुराई बहुत ज़्यादा पाई जाती थी, या जिस बुराई की वजह से वो मशहूर थे, वो ये बुराई थी कि वो नाप तोल में बहुत ज़्यादा कमी किया करते थे। और यानी कि अगर आप उनसे कोई भी चीज़, अगर किलो के हिसाब से अगर उसकी एग्जांपल मैं दूं, अगर आपको मैं मफहूम में समझाने की कोशिश करूं कि अगर आप उसको किलो के हिसाब से अगर ख़रीदने जाते तो उसमें वो वज़न में कमी किया करते थे। और इसी तरह अगर कोई लिक्विड मटेरियल की बात करेंगे, जैसे दूध है या कोई और चीज़ है, तो उसमें भी वो माप तोल में कमी किया करते थे, जो कससुल अंबिया की बुक में है, जो ये लिखा हुआ है। और हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम और इस कौम मदियन का ज़िक्र जो है वो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी फरमाया, और हदीस से भी इन तमाम वाक़यात का जो है वो पता चलता है। तो आप इसकी बहुत डिटेल जो है वो वहाँ से भी तर्जुमा और तफसीर जो है वो पढ़ सकते हैं। मैं यहाँ मुख्तसरन आपको खुलासा पेश कर रहा हूँ। तो ना सिर्फ ये कि वो जो कौम थी, जो मदियन कबीले की जो कौम थी, वो नाप तोल में कमी किया करती थी, बल्कि उनके इलाके से जो लोग भी गुजरा करते थे वो उनके सामान को लूट लिया करते थे। अगर लूटते नहीं थे तो उनसे वहाँ से गुजरने के लिए वो भत्ता, एक तरह का, अगर मैं आजकल का वर्ड यूज़ करूँ तो वो एक तरह का भत्ता मांगते थे। और अगर 100 किलो की कोई चीज़ है तो उसमें से वो 10% अपने पास भत्ते के तौर पर, यानी कि वो रखते थे। ये मैं कॉमन लैंग्वेज में आपको बताने की, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये वैसे अगर इसको आज के दौर के साथ हम किसी हद तक अगर कंपेयर करने की कोशिश करें तो अल्लाह माफ़ करे, हमारी कौम में भी ये तमाम बुराइयां मौजूद हैं। माप तोल में कमी, वज़न में कमी, और दूध में, लीटर में कमी, दूध में मिलावट में बहुत ज़्यादा पेश पेश। और फिर किसी इलाके से अगर गुजर रहे हैं या किसी इलाके में मौजूद हैं तो वहाँ पे भत्ताखोरी, अल्लाह रहम करे कि ये तमाम चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर भी पाई जाती हैं। तो बात ज़रा वापस अपने वाक़े की तरफ आते हैं। तो ये जब बुराइयां उनमें बहुत ज़्यादा पाई जा रही थी और वो किसी हद तक भी इसको बुराई समझते ही नहीं थे, वो तो इसको अपना हक समझते थे कि ये हमारा हक है कि अगर हम नाप तोल में कमी कर रहे हैं तो ये भी हमारा हक है, हमारा ये बिज़नेस है। और अगर हम यहाँ से गुजरने के लिए एक अगर भत्ता ले रहे हैं तो ये भी हमारा हक है, क्योंकि ये जो मदियन कबीले की जो कौम थी, ये प्योर बिजनेस ओरिएंटेड कौम थी और ये ताजिर थे और अपने बिजनेस में बहुत ज़्यादा महारत भी रखते थे, और अपने बिजनेस को किस तरह से आगे लेके जाना है और उसमें किस तरह से दो नंबरी करनी है, इसमें ये बहुत ज़्यादा माहिर कौम समझी जाती थी। तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने यहाँ पर भेजा, तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने इनको अपनी इस जो आदत थी, जो नाप तोल में कमी थी और जो भत्ताखोरी की जो इनकी आदत थी, उससे मना फरमाया। लेकिन उन्होंने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को बिल्कुल उसी तरह ही इनकार फरमाया जैसे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने फरमाया, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम ने फरमाया, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने इनकार किया। ये तमाम बिल्कुल उसी नक्श कदम पे कौम ये चल रही थी, मदियन कबीले की कौम, जैसे पिछली कौमें जो हैं वो इनकार करती हैं।
حضرت شعیب علیہ السلام پھر بھی اپنے جو دین حق کی تبلیغ تھی وہ کرتے رہے اس قوم کی طرف، اور کچھ لوگ جو تھے، بہت سے لوگ ان پر ایمان بھی لے کے آئے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی کرنا شروع کی، اور جو نیک اعمال تھے ان کو انہوں نے اپنی نارمل روٹین میں انکلوڈ کرنا سٹارٹ کر دیا۔ بٹ جو بڑے سردار تھے قبیلے کے، اور جیسے پچھلی قوموں میں بھی ہوتا آیا، وہ اس بات کو کسی بھی حد تک تسلیم کرنے سے انکار کرتے تھے، اور حضرت شعیب علیہ السلام کو یہ کہتے تھے کہ تم مذہب کو اور دنیاوی زندگی کو اور جو بزنس ہے، جو تجارت ہے، اس کو ایک دوسرے کے ساتھ ملانے کی کوشش کر رہے ہو، مکس کرنے کی کوشش کر رہے ہو، جبکہ جو دین ہے، جو مذہب ہوتا ہے، وہ دنیاوی زندگی سے اور جو تجارت ہے، جو بزنس ہے، اس سے بالکل الگ ہوتا ہے۔ تو ان دونوں چیزوں کو تم مکس کر رہے ہو۔ تو حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کو سمجھانے کی متعدد بار کوشش کی کہ جو تجارت ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق ہی ہوتی ہے، اور اس میں اس طرح سے دو نمبری نہیں کی جاتی ہے، لیکن وہ کسی صورت بھی حضرت شعیب علیہ السلام کی بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ وہ تو یہ کہتے تھے کہ اس سے تو ہمارا نقصان ہو جائے گا، کہ اگر ہم ناپ تول میں کمی نہیں کریں گے تو ہم پورا جب دیں گے تو ہمارا منافع کم ہو جائے گا، اگر ہم یہاں سے گزرنے والوں سے اپنا حصہ نہیں مانگیں گے، بھتہ نہیں مانگیں گے، تو اس سے بھی ہمارا بہت تجارتی نقصان ہوگا۔ تو وہ اس بات کو کسی بھی صورت میں ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، اور جب بہت زیادہ حضرت شعیب علیہ السلام نے ان باتوں کی تلقین کرنا سٹارٹ کی اور تبلیغ کرنا سٹارٹ کی، تو انہوں نے پھر حضرت شعیب علیہ السلام کو دھمکیاں بھی دینا سٹارٹ کی۔ اور ایک موقع پر میں آپ کو اس کا مفہوم بیان کر دیتا ہوں۔ ایک موقع پر تو سرداروں نے یہ کہا کہ اگر تم اس قبیلے کے نہ ہوتے اور اگر ہمیں تمہیں تمہاری قبیلے کا خیال نہ ہوتا تو ہم تم کو سنسار کر دیتے۔ تو حضرت شعیب علیہ السلام نے قبیلے کے سرداروں سے کہا کہ تمہیں میرے قبیلے کا تو خوف ہے، میری ذات کا تو تمہیں خوف ہے کہ میں اس قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں، لیکن تمہیں اس اللہ تعالیٰ کا خوف نہیں ہے جس کے قبضے میں ہماری جان ہے، اور جس نے مجھے تمہارے پاس نبی بنا کر بھیجا ہے، اس سے تم بالکل خوف نہیں کھاتے ہو، اس کی بتائی ہوئی باتوں پر تم بالکل عمل نہیں کرتے ہو۔ تو حضرت شعیب علیہ السلام کو ان کے جو سردار تھے، جو قوم کے سردار تھے، انہوں نے پھر دھمکیاں دینا سٹارٹ کر دیں کہ تم اس قبیلے سے، اس مدین علاقے سے تم یہاں سے چلے جاؤ، اور ورنہ ہم تمہیں سنسار کر دیں گے۔ تو حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کو اللہ تعالیٰ کے عذاب کا بتایا کہ اگر تم اپنی انہی باتوں پر قائم رہے تو پھر اللہ تعالیٰ کا وہ عذاب تم پر نازل ہوگا جو قوم لوط پر آ چکا ہے۔ تو وہ بہت مغرور قبیلہ تھا، بہت مغرور سردار تھے، تو انہوں نے کہا کہ تم جس طرح کا عذاب لانے کی باتیں ہم پر کر رہے ہو، بالکل ویسے ہی جیسے پچھلی قوموں نے کہا، تو تم وہ عذاب ہم پر لے آؤ، ہم بھی دیکھ لیتے ہیں کہ تمہارا جو اللہ ہے نعوذ باللہ وہ کس طرح کا عذاب جو ہے ہم پر لے کر آتا ہے۔ تو پھر حضرت شعیب علیہ السلام جب بالکل اپنی آخری حد تک کوشش کرنے کے بعد جب مزید یہ دیکھا کہ یہ لوگ اس بات پر عمل نہیں کریں گے، تو پھر انہوں نے ان کے لیے بد دعا فرمائی اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی، جیسے پچھلے انبیاء نے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی تھی۔ تو پھر ہوا کیا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آنا سٹارٹ ہوا۔ تو جیسے پہلی قوموں پہ تو بارش برسائی گئی، ہوا چلائی گئی، آندھی آئی اور زلزلے آئے، تو یہ تھوڑا سا مختلف عذاب تھا جو اس قوم پر نازل ہوا۔ تو سب سے پہلے تو ہوا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے بالکل ہوا بند کر دی اس مدین قبیلے کے لیے، اور پھر اتنی گرمی برسائی کہ وہ لوگ بہت زیادہ پریشان ہو گئے، اتنا حبس ہو گیا کہ سانس لینا بھی مشکل ہو گیا، اتنی گرمی تھی کہ وہ لوگ بہت زیادہ پریشان ہو گئے۔ تو پھر کچھ عرصے کے بعد، کچھ دنوں کے بعد جب بہت شدید گرمی پڑتی رہی، تو پھر ایک قریب کے ایک علاقے میں اللہ تعالیٰ نے ایک بادل بھیجا۔ جب انہوں نے قوم نے یہ دیکھا کہ ایک بادل وہاں پر آیا ہے اور وہاں پر کچھ سایہ ہے، کچھ چھاؤں ہے، وہاں پر کچھ ٹھنڈی ہوا ہوگی، وہ یہ سمجھتے ہوئے فوراً پورا قبیلہ اس کی طرف بھاگا اور اس بادل کے نیچے انہوں نے پناہ لینے کی کوشش کی کہ یہاں پر تھوڑی سی گرمی کم ہوگی، کیونکہ نہ ان کو درختوں میں سکون مل رہا تھا، نہ جنگلوں میں سکون مل رہا تھا، ہر طرف بے تحاشا گرمی تھی، حبس تھا، جسے آج کل کے دور میں ہم کہیں تو ہیٹ سٹروک، جناب ہیٹ ویو آئی ہوئی تھی اس علاقے میں۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ اس بادل کے تھرو آپ ان پر عذاب نازل کریں۔ تو پھر یہ مفہوم یہی ہمیں بتاتا ہے اس بک جو میں نے اس بک میں سے پڑھا ہے۔ تو اس بادل کے تھرو اللہ تعالیٰ نے ان پر آگ برسائی، جو بہت گرم آگ تھی، جس سے یہ لوگ جھلس گئے، اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے
जब चीख मारी ज़ोरदार तो फिर इनके जिस्मों की रूह जो थी वो निकल गई, और इन पर एक बहुत ही दर्दनाक अज़ाब अल्लाह ताला का नाजिल हुआ, और फिर ज़लज़ला आया। ये देखें कि एक तरतीबवार है कि पहले गर्मी हुई, हब्स हुआ, हवा बंद हो गई, सांस लेना मुश्किल हो गया, शदीद गर्मी पड़ी तो जिस्म झुलसने लगे। ये तमाम अज़ाब अल्लाह ताला ने उस कौम पर नाजिल फरमाया जो नाप तोल में कमी किया करती थी, जो अपने इलाके से गुजरने वाले लोगों से भत्ता मांगा करती थी, अपना हिस्सा मांगा करती थी तिजारत में से। तो अल्लाह ताला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला हमें राह रास्त पर सबको लाने की तौफीक अता फरमाए, और हमारी कौम से इस तरह की जो भी बुराइयां हैं वो ख़त्म फरमाए, ताकि ये गर्मी, ये हीट वेव, ये हवा का बंद हो जाना, ये हब्स का आ जाना, ये भी अल्लाह ताला की तरफ से निशानियां हैं कि पिछली कौमों पर इसी तरह से अजाब जो है वो लाया गया था। तो वो तमाम लोग जो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए थे वो अल्लाह ताला के इस अज़ाब से महफूज रहे, और जो वो कौम थी वो निस्तो नाबूद हो गई, कौम मदियन जो थी। तो आज तक भी उनकी निशानियां जो हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं कि अल्लाह ताला ने किस तरह से उन पर अज़ाब जो है वो नाजिल फरमाया था। अल्लाह ताला हमें इन तमाम अज़ाबों से और इन तमाम ऐसी अल्लाह ताला के गज़ब से अल्लाह ताला हमें महफूज फरमाए। अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।